बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंफॉर्मेशन हब के अजीज़ साथियों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मोहतरम, आज की वीडियो में हम जानेंगे मक्का में बुत परस्ती की इब्तिदा कैसे हुई और दुनिया में मंदिर कैसे बनना शुरू हुए। अहले मक्का के यहाँ बुत परस्ती के अजीबो गरीब और रवाज और 2000 साल पहले हिंदुओं का अल्लाह के बारे में क्या अकीदा था। अगर आप इन सब के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में आखिर तक जुड़िए रहिएगा। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। नाजरीन मोहतरम, मक्का की हर वादी में बुत रहता था। इसको इसी इलाके वाले पूछते थे और जब इनमें से कोई सफ़र को जाना चाहता तो सबसे पहले काम इसका ये होता था कि इस बुत को छुए, और जब सफ़र से आता तो सबसे पहले इसके अहाते में दाखिल होकर ये काम करता और इस बुत को छूता। बाज़ इनमें से ऐसे थे कि इन्होंने बुत का घर बनाया हुआ था, यानी बुत को कोठड़ी में रखा था, और बाज़ जिसके पास कोई मूरत ना थी, इसने अपनी नज़र से कोई अच्छा पत्थर ही तलाश करके रख लिया, फिर इसका तवाफ़ करता था। मुशरिकीन इनको अंसाब कहते थे। जब कोई मुशरिक सफ़र को जाता और किसी मंजिल पे उतरता तो 4 पत्थर तलाश कर देता, और इनमें से जो पत्थर इसको अच्छा मालूम होता उसको अपना रब बना लेता, और बाकी जो 3 पत्थर होते थे उनका चूल्हा बना के उसके ऊपर अपनी हंडिया चढ़ा दिया करता था, और जब वहाँ से कूच करता तो उसको छोड़ जाता। फिर जब वो दूसरी मंजिल पे उतरता तो वहाँ भी ऐसा ही करता और कोई नया पत्थर तलाश कर लेता। नाजरीन, यहाँ से हम लोग जानते हैं कि कैसे माबद खानों और मंदिरों का आगाज़ हुआ। इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि एक ज़माना आएगा कि बुत परस्त लोग लुटाए जाएंगे, यानी ज़्यादा हो जाएंगे। फिर जो फिरने वाले हैं दीन इस्लाम से फिर जाएंगे। अब आपके सामने बयान करते हैं कि दौरे जाहिलियत के अंदर कैसे सहाबा इकराम इस्लाम लाने से पहले बुतों की पूजा किया करते थे। इसी इस्लाम में एक हदीस है। इसी वाक़े के मुताबिक अबू रजा बयान करते हैं कि हम लोग ज़माने जाहिलियत में पत्थरों की पूजा किया करते थे। फिर जब हमने एक पत्थर से दूसरा पत्थर बेहतर और खूबसूरत पाते तो पहले पत्थर को फेंक देते और दूसरे पत्थर को पूजने लग जाते, और जब हम में से किसी मुकाम पर पत्थर ना पाते तो रेत का तोदा जमा कर लेते, फिर एक भेड़ लाकर इस पे खड़ी करते और वहाँ इसका दूध धो लेते, फिर इस तोदे के गिर्द तवाफ करते। अबू रजा अल अतारवी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है कि हम बाले लेकर इसको जमा करते, फिर इसके ऊपर दूध फेंकते, फिर इसको अच्छी तरह गूंद के इसकी एक मूरत बना लेते और फिर इसको पूजते, और सफ़ेद पत्थर लेकर इसे एक मुद्दत तक पूजते, फिर इसे फेंक दिया करते थे। अबू अस्मान अल नहदी से रवायत है कि हम ज़माने जाहिलियत में पत्थर पूजते थे, और एक दफ़ा हमने सुना कि एक पुकारने वाला पुकारता है, ऐ कौम वालों, तुम्हारा रब तबाहो बर्बाद हो गया, अब कोई दूसरा रब तलाश करो। तो हम लोग बजाय आवाज़ पर ध्यान देने के पहाड़ों की तरफ निकल गए और ऊंचे ऊंचे मैदानों में ढूंढते फिरते थे कि इतने में एक पुकारने वाले ने आवाज़ दी कि हमने तुम्हारा रब पाया, या फिर इसी तरह का कोई लफ्ज़ कहा। फिर हम लौट आए तो देखा कि एक पत्थर पाया, फिर इस पर ऊँटों की कुर्बानी की। उमर बिन अनबसा ने कहा कि मैं भी इन लोगों में से था जो पत्थर पूजते थे। फिर जब ग्रोह कबीला जाकर कहीं पानी पर उतरते और इनके साथ माबूद पत्थर नहीं होते थे तो एक आदमी इनमें से निकल जाता और 4 पत्थर ढूंढ कर लाता, फिर इन 3 पत्थरों से हांडी का चूल्हा बनाता, और चौथा पत्थर जो सबसे अच्छा होता था इसको माबूद बना करके इसको साइड पर रख दिया जाता और फिर उसकी पूजा की जाती। फिर इस पानी पर बसेरा डालने के ज़माने में ही शायद वो कभी इससे खूबसूरत पत्थर पाता तो पहले को फेंक देता और दूसरे को माबूद बना देता। इन दोनों वाक़यात में फ़र्क ये है कि पहली कौम खूबसूरत पत्थर तलाश करके उसको माबूद बनाती थी, जबकि जो दूसरी कौम थी वो सबसे बदसूरत पत्थर को तलाश करके उसको माबूद बनाती थी। अब सुफियान बिन एनिया से पूछा गया कि अहले अरब ने पत्थरों और बुतों की पूजा क्यों कर शुरू की, तो उन्होंने फरमाया कि वो लोग असल में पत्थरों की इबादत करते थे। इसकी वजह ये हुई कि इन्होंने कहा बैतुल्लाह पत्थर है, तो हम जहाँ कहीं कोई पत्थर रख लें वही बमंज़िला बैतुल्लाह के हो जाएगा। अबू मैशर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि बहुत से हिंदुओं का ये अकीदा है कि रब बेशक है, यानी कि अल्लाह का वजूद है, और वो ये भी इकरार करते हैं कि अल्लाह ताला के मलाइका भी हैं, लेकिन वो लोग अल्लाह ताला को सबसे अच्छी सूरत तस्वर करते हैं कि अल्लाह ताला के मलाइका को भी खूबसूरत इंसान बयान करते हैं, और कहते हैं कि खुदा और मलाइका
خود کو آسمان میں مخلوق سے پوشیدہ کر لیا ہے اور خود خدا کی صورت پر بت بنائے اور ملائکہ کی صورتوں کے بھی بت بنائے اور ان کی پوجا کرتے گئے۔ چنانچہ وقت گزرنے کے ساتھ یہ ہوتا گیا کہ انہوں نے ہر بت کو علیحدہ علیحدہ نام دے دیا اور آج ان کے ہزاروں اور سینکڑوں بت ہیں۔ پھر ان کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ ستارے اور آسمان بنسبت دیگر چیزوں کے اللہ سے زیادہ نزدیک ہیں۔ اس خیال سے ان چیزوں کی تعظیم کرنے لگے اور ان کے لیے چڑھاوے چڑھانے لگے، پھر ان کے نام کے بت بنا لیے۔ بہت سے پرانے زمانے کے لوگوں نے بتوں کے واسطے گھر بنائے۔ بعد اس کے جملہ اصفہان میں پہاڑی کی ایک چوٹی پر سب سے بڑا گھر تھا جس میں بت رکھے تھے۔ اصفہان ناظرین وہی شہر ہے جو ایران کے اندر آج بھی موجود ہے۔ پھر جب کچھ تعصب مجوسی گیا تو اس نے اس کو آتش خانہ بنا دیا، اور پھر جب اسلام کا غلبہ ہوا تو بلخ کے مسلمانوں نے اس کو برباد کر دیا، اور ان میں سے ایک بت خانہ شہر سنا میں تھا جس کو دہاک نے زہرہ ستارے کے نام پر بنوایا تھا۔ اس کو عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ نے برباد کیا۔ نہابدی اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ ہندوستان کا دین وہاں کے لوگوں کے لیے ایک برہمن نے بنایا تھا۔ ان کے لیے بت خانے بنائے گئے اور سب سے بڑا بت خانہ اس نے ملتان میں بنایا تھا، اور یہ سندھ کے شہروں میں سے سب سے بڑا شہر تھا۔ اس وقت ملتان سندھ میں آیا کرتا تھا۔ اس بت خانے میں ان کا سب سے بڑا بت تھا جو ہلائے اکبر کی صورت میں بنایا گیا، یعنی اپنے خیال کے مطابق۔ حجاج ثقفی کے زمانے میں یہ شہر فتح ہوا اور مسلمانوں نے چاہا کہ اس بت کو توڑ دیں، تو مجاوروں اور متولیوں نے کہا کہ اگر تم اس کو باقی رکھو تو جس قدر اس کو چڑھاوا آتا ہے اس کا تہائی ہم تم کو دیں گے۔ پس سپہ سالار نے حجاج کو لکھا، اس نے خلیفہ عبد الملک بن مروان کو لکھا، اور پھر اس نے حکم دیا کہ اچھا اس کو نہ تباہ کرو۔ لوگ تقریباً یہاں سے 2000 میل سے بھی دور یہاں زیارت کرنے آتے تھے، اور زائرین کے لیے یہ شرط تھی کہ وہ اس کے نذرانے کے لیے 100 روپے سے 10,000 روپے کے درمیان جتنا ہو سکے نذرانہ چڑھائیں۔ اس سے کمی یا زیادتی نہیں ہو سکتی تھی، اور جو کوئی اس قدر نذرانہ نہیں لایا تو اس کا مقصد زیارت پورا نہ ہوگا۔ پھر جو کوئی مال لیے ہوئے درشن کو آتا وہ مال پہلے ایک بڑے صندوق میں ڈال دیا جاتا جو وہاں رکھا تھا، پھر بت کا طواف کرتا، اور جب درشنی لوگ چلے جاتے تو وہ صندوق کھولا جاتا۔ اس میں سے تہائی مال مسلمانوں کا حق تھا، اور 1/3 اس شہر کے قلعہ جات وغیرہ کی مرمت پر خرچ ہوتا تھا، اور باقی 1/3 اس کے مجاوروں اور خادموں کا حق تھا۔ اب یہاں پہ ناظرین محترم ذرا غور کریں کہ کس طرح ان لوگوں کو شیطان نے اپنا مسخرہ بنایا اور ان کی عقلیں گم کی کہ جس چیز کو اپنے ہاتھوں سے بنایا تھا اسی کی پوجا کرنے لگے، اور اللہ تعالیٰ نے ان مسخروں کے بتوں کو بہت ہی اچھی مذمت فرمائی۔ سورہ اعراف کی آیت نمبر 190 جس کا ترجمہ یہ ہے، یعنی وہ کیا ان بتوں کے پاؤں ہیں جن سے وہ چلتے ہیں، یا ان کے ہاتھ ہیں جن سے گرفت کرتے ہیں، یا ان کی آنکھیں ہیں جن سے دیکھتے ہیں، یا ان کے کان ہیں جن سے سنتے ہیں۔ یہ بت پرستوں کی طرف اشارہ ہے، یعنی تم لوگوں کے پیروں سے چلتے ہو، یعنی تم لوگ پیروں سے چلتے ہو، ہاتھ سے کسی چیز کو پکڑ سکتے ہو اور دیکھتے اور سنتے ہو، اور تم لوگ حیوان جاندار ہو، تو کیوں کر پوری خلقت کے جاندار نے ناقص جمادات کو اپنا معبود بنا لیا۔ اگر یہ بت پرست ذرا غور کرتے تو اس قدر ضرور جان لیتے کہ معبود خدا تو چیزوں کو بنانے والا ہوتا ہے، وہ خود نہیں بنایا جاتا۔ ناظرین محترم، یہ تھی آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، اور آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ ہے کہ ان ویڈیو کو بنانے میں ہمارا بہت ہی قیمتی وقت اور محنت لگتی ہے، لہٰذا آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب اور اس ویڈیو کو لائک اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجیے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچے، اور اپنے کمنٹ کے ذریعے اپنی رائے سے لازمی آگاہ کیجیے گا۔ والسلام، اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔